अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं खदीजा अब्दुल वहाब और मैं एक क्लिनिकल न्यूट्रिशनिस्ट हूं। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि सुन्नत नबवी भी है और हम सब ये बात जानते हैं, पानी को बैठकर आराम से और ठहर ठहर कर छोटे छोटे घूंट में उसको पीना चाहिए। और हमारे मज़हब ने, हमारे इस्लाम ने खड़े होकर पानी पीने से हमें मना फरमाया है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली बहुत से लोग, हम में से बहुत से लोग ऐसे हैं जो खाना खाने के दौरान, बल्कि हमारे पूरे दिन की रूटीन देखी जाए तो हमारी सारी चीज़ें वेल डिसिप्लिन्ड होती हैं, लेकिन ये एक पार्ट है जहाँ हम कहीं ना कहीं कोताही कर रहे होते हैं, हम गलती कर रहे होते हैं, हम इस चीज़ पे गौर ही नहीं करते। हमारा सारा फोकस हमारी खाने वाली चीज़ों की तरफ होता है। तो बिल्कुल मेरी आज की इस वीडियो में हम पानी पीने के सही तरीके पे बात करेंगे, क्योंकि पानी एक डिसिप्लिन है, एक वे ऑफ लाइफ है। फिर चाहे वो हमारा खाने का टेबल हो या फिर पूरे दिन की रूटीन, तो अगर इस डिसिप्लिन में कहीं भी थोड़ी बहुत गलती हुई, कोई थोड़ा सा भी एरर हुआ, तो हमारे जिस्म का निज़ाम ख़राब हो जाए। सबसे पहली गलती ये है कि हम खाना खाने के दौरान पानी पीते हैं। तो हमें खाना खाने के दौरान पानी नहीं पीना चाहिए, हमें इस चीज़ से गुरेज करना चाहिए। होता ये है कि जब हम खाना खाने के दौरान पानी पीते हैं तो जितने भी डाइजेस्टिव जूसेस हैं वो डाइल्यूट हो जाते हैं, वो पतले हो जाते हैं। तो उसकी वजह से डाइजेशन का जो प्रोसेस होता है, जो खाना हजम करने का जो अमल होता है, वो डिस्टर्ब हो जाता है, वो बुरे तरीके से ख़राब हो जाता है, जिसकी वजह से हम लोग शिकायत करते हैं एसिड रिफ्लक्स की, हार्ट बर्न की। यानी जैसे अमूमन हम ये शिकायत कर रहे होते हैं कि हमें एसिडिटी हो गई है, हमारे सीने में जलन हो रही है, तो उसकी सबसे बड़ी वजह यही होती है कि हम खाना खाने के दौरान पानी का इस्तेमाल कर रहे होते हैं। चाहिए कि खाना खाने से तकरीबन हमें आधा घंटा पहले पानी पी लेना चाहिए और खाना खाने के बाद तकरीबन हमें 35 से 40 मिनट तक इंतज़ार करना चाहिए फिर से पानी पीने के लिए। ज़हन में ये बात ज़रूर होगी कि मैं तो पानी पीने से मना कर रही हूँ, तो फिर खाना खाने के दौरान हम क्या पिएं? तो बिल्कुल खाना खाने के दौरान आपको कुछ ना कुछ तो पीना है। तो मैं आपको सजेस्ट यही करूंगी कि आप खाना खाने के दौरान, खाना खाने के साथ कोशिश किया करें कि आप नींबू पानी इस्तेमाल कर लिया करें, आप किसी फ्रूट के जूस का इस्तेमाल कर लिया करें। और इसके अलावा आप कच्ची लस्सी, जैसे हम अक्सर दूध में पानी मिक्स करके बनाते हैं, और इसके अलावा हम दही की लस्सी भी इस्तेमाल करते हैं, तो आप इन सारी चीज़ों का, इन सारे लिक्विड्स का इस्तेमाल खाने के दौरान कर सकते हैं। लेकिन खाने के साथ कोशिश किया करें कि पानी ना पिया करें। क्या होगा कि हमारे जिस्म में मौजूद वो तमाम एंजाइम्स जो हाजमे के निज़ाम को बेहतर करने में मददगार साबित होते हैं, इसके अलावा HCl यानी हाइड्रोक्लोरिक एसिड, इनकी मिकदार ठीक रहेगी और डाइजेस्टिव जूसेस बिल्कुल भी पतले नहीं होंगे, जिससे हमारा जो डाइजेस्टिव सिस्टम है, हमारा जो हाजमे का निज़ाम है, वो भरपूर तरीके से काम करेगा। दूसरी गलती जो अमूमन हम करते हैं वो ये है कि जब हमें प्यास लगती है तो हम फ़ौरन से पानी नहीं पीते, हम थोड़े टाइम बाद जाके पानी पीते हैं। तो आपको ऐसा नहीं करना। आपको कोशिश करें कि जब आपको प्यास लगे आप फ़ौरन से पानी पी लें। जब हम पानी देर से पीते हैं तो हमारा दिमाग कंफ्यूज हो जाता है, हमारा ब्रेन कंफ्यूज हो जाता है। वो इस तरह से कि हमारे दिमाग ने हमें सिग्नल दिया होता है पहले कि हमें प्यास लगी है, हमें पानी पीना चाहिए, लेकिन हम जाके उसको फॉलो कर रहे होते हैं कोई 10 मिनट के बाद, 5 मिनट के बाद, तो यहाँ पे फिर गड़बड़ हो जाती है। तो आपने ऐसा बिल्कुल नहीं करना। तो यहाँ मैं आपको ये चीज़ समझाना चाह रही हूँ कि हमारा दिमाग और हमारा जिस्म एक बेहतरीन गाइडलाइन है हमारे लिए। हमें इसको सुनना चाहिए और इसको समझना चाहिए और इसके मुताबिक चलना चाहिए। तो जब प्यास लगे, मतलब हमारा दिमाग हमें सिग्नल दे रहा है इस चीज़ का कि हमें पानी पीना चाहिए, हमारे जिस्म को ज़रूरत है उस टाइम पे पानी की, तो पानी लाजमी पिए उसी वक्त, उसमें देर मत करें। क्योंकि जब हम पानी पीने में देर करते हैं तो वो 3 गुना ज़्यादा मुश्किल हो जाता है हमारे लिए उस पानी को निगलना, उसको पीना, जो हम बाआसानी पी सकते हैं जब हमें प्यास लगती है। तीसरी गलती अमूमन जो हम पानी पीते हुए करते हैं वो ये है कि बहुत ज़्यादा ठंडे पानी का इस्तेमाल। होता ये है कि जब हम नॉर्मल पानी का इस्तेमाल करते हैं तो हमारे स्टमक से स्मॉल इंटेस्टाइन तक जाने का उसका जो वक्त होता है वो 20 मिनट होता है। मतलब पानी हमारे मैदे से छोटी आंत तक पहुंचने के लिए सिर्फ 20 मिनट लेता है। और इसी तरह जब हम ल्यूकवार्म वाटर यानी नीम गर्म पानी का इस्तेमाल करते हैं तो ये टाइमिंग और भी कम हो जाती है। मतलब पानी हमारे स्टमक
یعنی معدے سے اسمال انٹسٹائن چھوٹی آنت تک پہنچنے میں صرف 7 سے 8 منٹ لیتا ہے، اور پھر اس ٹھنڈے پانی کا استعمال کرتے ہیں تو جو ہمارا معدہ ہے وہ بہت زیادہ ٹائم لیتا ہے، وہ بہت زیادہ انرجی استعمال کرتا ہے ہمارے جو پانی کا جو درجہ حرارت ہے، جو ٹمپریچر ہے، اس کو نارمل کرنے میں، اور پھر اس کو جو اسٹمک یعنی ہمارے معدے سے اسمال انٹسٹائن یعنی چھوٹی آنت تک اس کو پاس آؤٹ کرنے میں بہت زیادہ ٹائم لگتا ہے، جس سے کیا ہوتا ہے جو ہمارا ڈائجیشن کا پروسیس ہے، یعنی جو ہاضمے کا عمل ہے، وہ بہت زیادہ سلو ہو جاتا ہے، اس کی سپیڈ کم سے کم ہو جاتی ہے، جس سے بہت سی بیماریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ کہ آپ کو بہت زیادہ ٹھنڈا پانی استعمال نہیں کرنا، آپ کو ہمیشہ روم ٹیمپریچر والا پانی استعمال کرنا ہے، نارمل درجہ حرارت والا پانی استعمال کرنا ہے۔ اس کے علاوہ آپ اس چیز کی عادت ڈالیں کہ کھانا کھانے سے پہلے ایٹ لیسٹ آپ لیوک وارم واٹر یعنی نیم گرم پانی کا استعمال کیا کریں، تاکہ آپ کا ہاضمہ بہتر سے بہتر ہو اور آپ تندرست رہیں۔ تو نیم گرم پانی ہماری ڈائجیشن کے پروسیس یعنی ہاضمے کے عمل کو ٹھیک کرتا ہے، اور ہماری جو بلڈ سرکولیشن ہے یعنی جو خون کی روانگی ہے، جو خون کی گردش ہے، اس کو بہتر کرتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہماری جو گٹ ہیلتھ ہے، مطلب ہمارا معدے کا نظام، اس کے علاوہ چھوٹی آنت، بڑی آنت، یہ ان کو صحت مند رکھتا ہے، ان کو صاف رکھتا ہے۔ چوتھی غلطی جو ہم کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ ہم کھڑے ہو کر پانی پیتے ہیں، تو ہمیں کھڑے ہو کر پانی نہیں پینا چاہیے، کیونکہ جب بھی ہم کھڑے ہو کر پانی پیتے ہیں تو ہماری پوزیشن بالکل اسٹریٹ ہوتی ہے، بالکل سیدھی ہوتی ہے، جس سے کیا ہوگا کہ ہمارا جو پانی ہے وہ ڈائجسٹو سسٹم سے بہت سپیڈ کے ساتھ پاس آؤٹ ہو جائے گا، نکل جائے گا۔ مطلب یہ کہ ہمارا ڈائجسٹو ٹریکٹ یعنی نظام ہضم کی نالی کو پانی کو ٹھیک طریقے سے جذب کرنے کا، اس کو ایبزارب کرنے کا موقع نہیں ملے گا، جس کے نتیجے میں کیا ہوگا کہ جسم میں بہت سے ٹاکسینز، بہت سی امپیورٹیز، مطلب بہت سے زہریلے مادے بن جائیں گے، اور پھر ہمارے صحت کے ہمیں اور بھی بہت سے مسائل کا سامنا کرنا۔ چوتھی غلطی کھڑے ہو کر پانی پینے کی ہے، جو عموماً ہم سب لوگ کرتے ہیں، تو ہمیں کھڑے ہو کر پانی نہیں پینا چاہیے، کیونکہ جب بھی ہم کھڑے ہو کر پانی پیتے ہیں تو ہماری پوزیشن بالکل اسٹریٹ ہوتی ہے، بالکل سیدھی ہوتی ہے، جس سے کیا ہوگا کہ ہمارا جو پانی ہے وہ بہت سپیڈ کے ساتھ، بہت تیزی کے ساتھ ہمارے ڈائجسٹو سسٹم سے پاس آؤٹ ہو جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا جو نظام ہضم کی نالی ہے اس کو پانی کو ٹھیک طریقے سے جذب کرنے کا، اس کو ایبزارب کرنے کا موقع نہیں ملتا، جس کے نتیجے میں بہت سی امپیورٹیز، بہت سے ٹاکسینز، مطلب جسم میں بہت سے زہریلے مادے بن جاتے ہیں، اور پھر ہمیں صحت کے بہت سے مسئلوں کا، خطرناک مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ میں آپ سب کو سجیسٹ کروں گی کہ پانی ہمیشہ بیٹھ کر پیا کریں، کیونکہ اس سے ہمارے نروز، مطلب ہمارا جو برین ہے، ہمارا دماغ ہے، ہمارا جو ایبڈومینل ایریا ہے، ہماری پوری باڈی یہ ریلیکس ہو جاتی ہے، پرسکون ہو جاتی ہے، اور پانی بہت بہتر طریقے سے ہمارے ڈائجسٹو ٹریکٹ میں، ہمارے نظام ہضم کی نالی میں جذب ہو جاتا ہے۔ میری آج کی اس ویڈیو سے آپ کو میسج یہ ملتا ہے کہ اپنی سنت کو فالو کریں اور پانی کو بیٹھ کر آرام آرام سے چھوٹے چھوٹے گھونٹ میں ٹھہر ٹھہر کر پانی پئیں، کھڑے ہو کر پانی پینے سے گریز کریں۔ اس کے علاوہ کوشش کیا کریں کہ کھانا کھانے سے ہمیشہ پہلے پانی پیا کریں، اور کھانا کھانے کے بعد اگر آپ پانی پینا چاہتے ہیں تو تھوڑا سا وقفہ ضرور لیا کریں، اور سب سے اہم بات اپنی ڈائٹ مینجمنٹ کو سپورٹ کریں، پانی پینے کے صحیح طریقے کے ساتھ، صحیح عمل کے ساتھ اور صحیح مقدار کے ساتھ۔